बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम बग़वी रहमतुल्लाह अलैह ने मालिम तंजील में हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत अता वग़ैरह से ये वाक़या नक़ल किया है। फरमाते हैं कि बनी इसराइल में एक आबिद था जिसका नाम बरसेसा था। वो 70 साल से खुदा की इबादत कर रहा था। नमाज पढ़ने के लिए अपने हुजरे में दाखिल होता तो 10 दिन के बाद बाहर निकलता। रोजा रखता तो 10 दिन के बाद इफ्तार करता। शैतान लईन ने उसको गुमराह करना चाहा, कई दाव पेच किए, लेकिन वो गुमराह ना हो सका। आखिर उस बड़े शैतान ने सब शैतानों की मीटिंग बुलाई और कहने लगा कि क्या तुम में से कोई मर्दे मैदान है कि जो आबिद बरसैसा को गुमराह करे और उसको काफिर करके मारे। एक शैतान जिसका नाम अबियद था, उसने कहा कि उसको गुमराह करना एक मामूली बात है। उसने गुमराह करने का काम अपने जिम्मे लिया और वहां से रुखसत हुआ और आबिद बरसैसा के पास जाकर थोड़े ही फासले पर अपना डेरा जमाया और रियाकाराना तौर पर इबादत में मशगूल हो गया और 40 दिन के बाद नमाज और रोजे से फारिग होता और बाहर निकलता और कई दफा 80 दिन बाद नमाज रोजे से फारिग होता। एक दिन ऐसा इत्तफाक हुआ कि राहिब बरसैसा को इस अबियद शैतान ने बड़ी मोहब्बत के लहजे से बुलाया, लेकिन बरसैसा ने कोई जवाब ना दिया। बरसैसा ने 10 दिन के बाद नमाज और रोजे से फारिग होकर बाहर निकल कर देखा तो वो शैतान अबियद हमतन इबादत में मशगूल था। उसके दिल में अपने हमजिन्स होने के ख्याल से रहम आया और उसके साथ गुफ्तगू करने लगा और कहने लगा, भाई माफ फरमाना, मैं इबादत में मशगूल था इसलिए जवाब नहीं दे सका। अब फरमाइए आपकी क्या ख्वाहिश है। उसने कहा कि मैं आपके हुजरा मुबारक में आपके साथ मिलकर इबादत करना चाहता हूँ। उस आबिद बरसैसा ने कहा कि ये नामुमकिन है, आप मेरे हुजरे में दाखिल नहीं हो सकते। आखिरकार बरसैसा अपने हुजरे में दाखिल होकर इबादत में मशगूल हो गया, उसको अंदर आने की इजाजत नहीं दी। उसके बाद अबियद शैतान ने भी 40 रोज इबादत में गुजार दिए। आबिद बरसैसा 10 दिन के बाद नमाज रोजे से फारिग होकर बाहर निकला तो देखा कि वो शैतान अबियद हमतन इबादत में मसरूफ है। तो उसके दिल में ये वसवसा पैदा हुआ कि मैंने ऐसे इबादत गुजार को क्यों जवाब दिया। अरबी का मकूला है कि अल जिन्सु यमीलु इलल जिन्स, कि जिन्स जिन्स की तरफ मैलान करती है। फारसी वालों ने यूं लिखा कि कुनद हम जिन्स बा हम जिन्स परवाज, कबूतर बा कबूतर बाज बाबाज, यानी हम जिन्स एक साथ उड़ते हैं, कबूतर कबूतरों के साथ और बाज बाजों के साथ उड़ा करते हैं। आखिरकार उसने हमजिन्स होने की वजह से अपने हुजरे में इबादत करने की इजाजत दे दी और दोनों 1 बरस तक इबादत में मशगूल रहे। आखिर आबिद बरसैसा ने यह एतराफ़ किया कि आप इबादत में मुझसे बढ़कर हैं और तवाज़ो और फरूतनी और आजजी इख्तियार की, जिस तरह जोहला आजकल जाहिल पीरों को बड़ा रुतबा देते हैं, खुद भी गुमराह होते हैं और लोगों को भी गुमराह करते हैं। आखिरकार अबियद शैतान ने कहा कि अब मैं एक और दोस्त या अपने हम मसलक की तरफ जा रहा हूं, या मेरे पीरो मुर्शिद का अम्र ही इतना था जितना मैं यहां रह चुका हूं। आबिद बरसैसा ने कहा कि अब मेरा दिल आपकी जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकता। इकट्ठा रहने और मिलकर इबादत करने में बड़ा लुत्फ आता था। बेहतर यह है कि आप यहां से ना जाएं। उसने कहा, अब मैं नहीं रह सकता, आप थोड़ी इबादत करते हैं, मैंने जैसे सुना था वैसा नहीं देखा। अब मैं आपको जाते वक्त ताकीदन अर्ज करता हूं कि महज इबादत में मशगूल रहना और लोगों को नफा न पहुंचाना ये कोई बड़ी नेकी नहीं। खैरुन्नासी मन यनफउन्नास, लोगों में बेहतर वो है जो लोगों को नफा पहुंचाए। मैं आपको एक वजीफा बतलाता हूं, जो बीमार आपके पास आए इस वजीफे को पढ़कर लोगों पर दम करें, बीमार फौरन अच्छे हो जाएंगे। अब वो वहां से रुखसत हुआ और लोगों के गले घोंटने लगा और बरसैसा का नाम लेता कि उसके पास जाओ तुम्हें आराम हो जाएगा, वरना इसी बीमारी में मुब्तला हो गए। लोग बरसैसा के पास जाते तो आराम हो जाता। आखिरकार उसने एक शहजादी का जाकर गला घोंटा। वो शहजादी बहुत खूबसूरत थी। उसके 3 हकीकी भाई मौजूद थे और बाप फौत हो चुका था जो अपने जमाने का बादशाह था, और अब हुकूमत की बागडोर उनके चचा के हाथ में थी। और शहजादी के भाइयों ने बड़े इलाज कराए, लेकिन शहजादी को कोई फायदा ना हुआ और झाड़ फूंक कराने वाले बहुत आए, लेकिन रोज बरोज मरज बढ़ता गया। दम वगैरह से कोई आराम न आया। आखिर वो अबियद शैतान उनके पास आया और कहने लगा, बरसैसा वली के पास उसको ले जाओ और उससे दम कराओ, बिल्कुल ठीक हो जाएगी।
ورنہ اسی حالت میں رہے گی۔ ادھر عابد برسیسا لوگوں کے آنے جانے سے بڑی پرہیز کرتا تھا اور مخلوقات سے نفرت کرتا تھا، لیکن لوگوں کی آمد و رفت شروع ہو گئی اور ابیض شیطان نے اپنے بڑے شیطان کو مبارکباد دی کہ میں نے برسیسا کو گمراہ کر دیا ہے۔ آخر الامر اس بیمار شہزادی کو برسیسا کے پاس لائے اور اس سے دم کرایا۔ وہ تندرست ہو گئی۔ بڑے عرصے کے بعد شیطان نے اس کا پھر گلا گھونٹا تو شیطان ابیض نے ان کو کہا کہ اس کو ولی برسیسا کے پاس لے جاؤ، وہاں لے جاؤ گے تو تندرست ہوگی ورنہ نہیں۔ پھر وہ شہزادی کو برسیسا کے پاس لائے، وہ تندرست ہو گئی۔ چند دنوں کے بعد پھر شیطان نے گلا گھونٹا اور انسانی شکل میں آ کر پھر اس نے مشورہ دیا کہ اس کو برسیسا کے پاس لے جاؤ اور دم کراؤ تو صحت یاب ہوگی ورنہ نہیں، اور مشورہ دیا کہ بہتر یہ ہے کہ ولی کے حجرے کے پاس ایک عمدہ کمرہ بناؤ، وہ کمرہ بنانے سے انکار کرے تو تم ضرور بنانا، ورنہ شہزادی کی یہی حالت رہے گی۔ آخر ان کے پاس حکومت تھی، انہوں نے وہاں ایک کمرہ بنا ہی دیا اور شہزادی کو وہاں چھوڑ دیا۔ 10 دن آرام رہتا اور عابد 10 دن کے بعد اپنے معمول پر اترتا اور دم کرتا اور 10 دن آرام کرتا، پھر 10 دن کے بعد وہی حالت عود کرتی۔ آخر ایک دن ایسا اتفاق ہوا کہ عابد برسیسا کی نظر شہزادی پر جا پڑی۔ وہ بہت خوبصورت تھی۔ شیطان نے وسوسہ ڈالا کہ کیسی خوبصورت عورت ہے، اس کا مزہ اڑاؤ، پھر توبہ کر لینا، خدا کی مغفرت وسیع ہے۔ آخر ولی نے اس کا وسوسہ قبول کر لیا اور اس شہزادی سے اس نے مزہ اڑایا اور پھر مسلسل مزہ اڑاتا رہا حتیٰ کہ اس شہزادی کو حمل ٹھہرا۔ پھر شیطان نے وسوسہ ڈالا کہ اب اس کو قتل کر کے کہیں جنگل میں دفن کر دو، ورنہ تمہاری تمام شہروں اور دیہاتوں میں یہ خبر پھیل جائے گی کہ برسیسا ولی نے ایک عورت کو حاملہ کر دیا ہے۔ اب اس ولی نے اس شیطان کا وسوسہ قبول کر کے اس کو قتل کر دیا اور کہیں جنگل میں کسی پہاڑ کے دامن میں اس کو دفن کر دیا۔ اب ابیض شیطان اس شہزادی کے تینوں بھائیوں کو خواب میں ملا اور کہا کہ آپ کی بہن کے ساتھ برسیسا نے بدفعلی کر کے اور اس کو قتل کر کے کہیں جنگل میں دفن کر دیا ہے۔ وہ آپس میں ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ یہ خواب آیا ہے۔ آخر وہ عابد کے پاس آئے اور شہزادی کے متعلق پوچھا کہ وہ کہاں گئی ہے۔ عابد نے کہا کہ اس کو جن اٹھا کر لے گیا ہے۔ انہوں نے تسلیم کر لیا اور شرمندہ ہوئے کہ ہم نے بے گناہ ولی پر تہمت لگائی ہے۔ ادھر شیطان نے پھر دوبارہ شہزادی کے بھائیوں کو خواب میں آ کر کہا کہ فلاں ویرانے اور فلاں پہاڑ کے پاس وہ مدفون ہے، پورا پتہ اور پوری نشاندہی کی۔ انہوں نے آن کر دیکھا تو سچ مچ قبر پہاڑ کے پاس ہے اور کپڑے کا ایک دامن جو شیطان نے دفن کرتے وقت باہر رکھا تھا وہ نظر آ رہا ہے، اور قبر کی پوری تفتیش کی تو میت حاملہ نکلی۔ خبر پھیلنے پر پولیس نے راہب برسیسا کے حجرے کو گرا دیا، خوب مارا پیٹا اور زنجیروں میں جکڑ کر عدالت کے روبرو پیش کیا۔ یہاں شیطان نے برسیسا کے دل میں وسوسہ ڈالا کہ اب عدالت میں سچ سچ بولنا، جھوٹ نہ بولنا، گناہ پر گناہ اچھا نہیں۔ چنانچہ عدالت عالیہ میں برسیسا نے سچ سچ واقعہ بیان کر دیا۔ عدالت نے پھانسی کا حکم صادر فرمایا۔ اب وہ پھانسی کے تختے پر کھڑا ہوا تو ابیض شیطان عابد کی شکل میں اس کے سامنے آ گیا، کہنے لگا کہ تو نے تمام ولیوں اور بزرگوں کا بیڑا غرق کیا اور ان کی عزت خاک میں ملا دی، اور کہنے لگا کہ میں وہی عابد ہوں جو تیرے پاس رہ چکا ہوں۔ برسیسا نے کہا کہ اب کوئی بچنے کی صورت ہے یا نہیں؟ اس نے کہا کہ مجھے سجدہ کر تو میں تجھ کو بچا لوں گا۔ برسیسا نے اس کو سجدہ کیا تو وہ کہنے لگا میں عابد نہیں، میں شیطان ہوں، میرا مطلب و مقصد یہی تھا کہ میں تجھ کو کافر کر کے ماروں۔ اب حکومت نے اس کو پھانسی دی اور وہ کافر ہو کر مر گیا۔ مقام عبرت ہے کہ اگر سجدہ بغیر اللہ نہ کرتا تو دوسرے گناہ اگر اللہ چاہتا تو معاف کر دیتا، اگر شرک نہ کرتا تو معافی کی امید تھی۔ اب اس کا خاتمہ کفر پر ہوا اور جہنم رسید ہوا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تفسیر